Welcome to my listeners, viewers, valuable clients. हमारी बात पिछले मौजू को आगे बढ़ाते हुए हो रही थी लेबर लॉज पे, इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट और ऑर्डिनेंस, कारोबार बिजनेस अदारे आजर और मज़दूर के लिए क्या कवानीन वज़े करता है। तो उसमें आज का अगला टॉपिक जो मौजू है वो है वर्क काउंसिल। कि वर्क काउंसिल क्या होती है, इसकी तश्कील और फ़राइज़ क्या होते हैं, इनको मैं बयान करता हूँ। कि अकॉर्डिंग टू इंडस्ट्रियल रिलेशंस एक्ट सम पॉइंट्स आर इम्पोर्टेंट फॉर एक्सप्लेनेशन ऑफ वर्क काउंसिल। इसमें पहले नंबर पे कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी इसकी तश्कील। नंबर 2 रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एम्प्लॉयर एंड वर्कर, यानी आजर और मज़दूरों के नुमाइंदे। नंबर 3 नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, यानी इनकी तादाद क्या होगी, इस वर्क काउंसिल में नुमाइंदगान की तादाद क्या होगी, और मज़दूरों की तरफ से कौन नुमाइंदगान होंगे। और उसके बाद इस काउंसिल का काम क्या है, फंक्शंस क्या हैं, फ़राइज़ क्या हैं। तो आइए जनाब कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ, यानी तश्कील की तरफ। जिस फैक्ट्री अदारे में साबका बार माहवार में किसी दिन 50 या ज़ायद मज़दूरों या मज़दूर मुलाज़म होते हैं या इन्हें मुलाजमत पर रखा जाता है, तो इस फैक्ट्री और हर फैक्ट्री अदारे में आजर ने सराहत करदा अंदाज में एक वर्क काउंसिल की तश्कील करनी होती है। वो काउंसिल जो इस काम को मैनेज करती है, वो लोग नुमाइंदगान आजर और मज़दूर के नुमाइंदगान इनको कंट्रोल करते हैं। तो जनाब आला आजर और मज़दूरों के नुमाइंदे, ये कौंसल उन पे मुश्तमिल होती है। नुमाइंदों की तादाद जो होती है, मज़दूरों के नुमाइंदों की तादाद और आजर के नुमाइंदों की तादाद ऐसी वर्क काउंसिल में बराबर होती है। यानी कि जितने आजर की तरफ से नुमाइंदगान होंगे उतने ही मज़दूरों की तरफ से नुमाइंदगान होंगे जो इस काउंसिल का हिस्सा होंगे। तो मज़दूरों के नुमाइंदों में इस काउंसिल में नंबर 1 या ज़ायद ट्रेड यूनियंस होती हैं जो मज़दूरों की रहनुमाई करती हैं, मज़दूरों की तरफ से पेश होती हैं। और फिर उसमें कलेक्टिव बारगेनिंग, सौदेकारी के, इज्तिमाई सौदेकारी के एजेंट की अदम मौजूदगी या मौजूद होता है, और अदम मौजूदगी में क्या करना होता है, ये वर्क काउंसिल का हिस्सा है। तो 1 या ज़ायद ट्रेड यूनियंस क्या करती हैं वर्क काउंसिल में, फैक्ट्री या अदारे की सूरत में जहाँ 1 या ज़ायद ट्रेड यूनियन होती हैं, इज्तिमाई सौदेकारी के एजेंट जो होते हैं, उन्होंने इस काउंसिल में मज़दूरों के नुमाइंदों को नामज़द करना होता है। इज्तिमाई सौदेकारी के एजेंट की अदम मौजूदगी में अगर मौजूद नहीं है तो फिर क्या करना है। अगर कोई इज्तिमाई सौदेकारी का एजेंट नहीं होता तो मज़दूरों के नुमाइंदों का इंतखाब इन मज़दूरों के दरमियान में सराहत करदा अंदाज में किया जाना चाहिए, वाज़े किया जाना चाहिए कि कितनी तादाद होगी, कितने लोग इस काउंसिल में वर्क यूनियन में शामिल होंगे। जिन मज़दूरों को फैक्ट्री अदारे में मुलाजमत रखा गया होता है उनमें से काम क्या है इनके, इस काउंसिल के नुमाइंदगान के जो आजर और मज़दूरों की तरफ से होते हैं वो क्या करते हैं। काउंसिल के फ़राइज़ में ये शामिल होता है कि अच्छे ताल्लुकात कायम किए जाएं, हमदर्दी और मुफ़ाहमत की फ़िज़ा कायम की जाए, इख्तलाफात और तनाज़ात का हल निकाला जाए और उनको दूर किया जाए, उसकी तलाफ़ी की जाए।
اور مزدوروں کی ملازمت کا تحفظ کیا جائے، صحت کے بارے میں، نوکری کے بارے میں تسلی کی جائے کہ یہ ان کو فیسلٹی سہولیات اچھے طریقے سے مل رہی ہے۔ کام کرنے کے حالات کے بارے میں، کس حال میں یہ کام ہو رہا ہے، اچھا ہو رہا ہے، آجر اس پہ مطمئن ہے یا نہیں ہے۔ اس کے بعد اس میں پیشہ ورانہ تربیت اور تعلیمی سہولیات کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے، ڈسکس کیا جاتا ہے کہ اسکلڈ ورکرز، انسکلڈ، سیمی اسکلڈ ورکرز اور ان کی ایجوکیشن کیا ہوگی، یعنی پیشہ ورانہ تربیت اور تعلیمی سہولیات کس طرح، کب اور کس وقت ان کو مہیا کی جائیں گی۔ تو اس کے بعد اگر کوئی ان دونوں کے درمیان کوئی ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں تو ان کی باہمی مفاد کا دیگر جو معاملات یا حل ہے وہ کس طرح کیا جائے گا۔ اچھے تعلقات میں ایک آجر اور اس کے مزدوروں کے مابین اچھے تعلقات کو محفوظ اور قائم رکھنے کے لیے اقدام کو فروغ دینا ہوتا ہے، جو اس کونسل کا ایک اہم فرض ہے۔ اس کے بعد ہمدردی اور مفاہمت کی فضا قائم کرنی ہوتی ہے کہ دونوں کے درمیان فریقین، جو آجر اور امپلائی ہے، مزدور ہے، اس کو اطمینان بخش آب و ہوا میں کام کرنے کا موقع دیا جائے۔ اگر کوئی اختلاف یا تنازع پیدا ہوتا ہے تو اس کونسل کا کام ہے کہ اس کو حل کرے۔ پھر مزدوروں کے لیے ملازمت کے تحفظ کو فروغ دینا ہوتا ہے، مزدوروں کے کام میں تحفظ یا سلامتی کے حالات کو فروغ دینا ہوتا ہے، مزدوروں کے کام میں صحت اور نوکری کی تسلی کو فروغ دینا ہوتا ہے، کام کرنے کے حالات اچھی اور موافق فضا قائم کرنی ہوتی ہے، حالات کو آسان بنانے کے لیے اقدامات اٹھانے ہوتے ہیں، اقدامات کرنے ہوتے ہیں، جو کہ اس کونسل کے فرائض میں شامل ہے، جو انڈسٹریل ریلیشنز آرڈیننس یا ایکٹ کے تحت کانسٹیٹیوشن میں پاکستان اور اینی ادر کنٹریز کانسٹیٹیوشنز رائٹ ڈاؤن، تو اس کو فالو کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے پیشہ ورانہ تربیت اور تعلیمی سہولیات۔ فیکٹری یا اداروں میں مزدوروں کے بچوں کو شامل کرنے کے فروغ دینے کے لیے اس نے کام کرنا ہوتا ہے۔ ان بچوں کے لیے پیشہ ورانہ تربیت اور تعلیمی سہولیات فراہم کرنی ہوتی ہیں۔ باقی دیگر معاملات جو مزدور اور آجر کے درمیان قائم رہیں، ان میں انتظامی تعلقات کو بھی فروغ دینا ہوتا ہے۔ اس نقطہ نظر سے باہمی مفاد دیگر معاملات پر بھی بحث کرتی ہے۔ یہ ورک کونسل کا کام ہے، جو لیبر لا میں انڈسٹریل لیبر ریلیشنز ایکٹ کے تحت کام کرتی۔ میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹس سے آگاہ کرتے رہیے گا، بیل آئیکن بٹن کو پریس بھی کریں۔ سبسکرپشن از مائی ریوارڈ۔ سبسکرائب کرتے وقت کوئی کسی قسم کے ایکسپنسز نہیں آتے، جسٹ آپ نے سبسکرائب پہ کلک کر دینا ہوتا ہے اور وہ سبسکرائب ہو جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔